अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चंद दिन पहले एक वीडियो वायरल हुई। एक आयशा नामी लड़की गुजरात इंडिया से अहमदाबाद से, जिसने ख़ुदकुशी करने से पहले, नदी में कूदने से पहले उसने वीडियो बनाई और अपनी दुख भरी कहानी सुनाई और उसको अपने ताईं उज़र समझा कि अब मेरे लिए ख़ुदकुशी करना जायज़ है, और फिर उसने ख़ुदकुशी कर ली। वीडियो पूरी दुनिया पर वायरल हुई। बहुत से लोगों ने उसको अच्छा कहा, बहुत ने बुरा कहा, बहुत ने उसकी आजमाइश से छुटकारे का इसको हल निकाला। लेकिन क्या इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है कि मसाइब से तंग आके, हालात से तंग आके, मुश्किलात में घिरा हुआ इंसान ख़ुदकुशी करके और ख़ुद अपनी जान लेके इस दुनिया से रुखसत हो जाए? नहीं। आप देखें, सबसे पहले जो लोग ख़ुदकुशी करते हैं, क्यों करते हैं? पहली वजह तो ये है कि मैं समझता हूँ कि उन्हें ख़ुद इस्लामी अक़दार का, इस्लामी तालीमात का इल्म नहीं होता कि जो हम कदम उठा रहे हैं क्या हमारे लिए ये जायज़ है। याद रखिए, इंसान का जिस्म अपना नहीं है, ये कोई कसबी चीज़ नहीं है, ये वहबी चीज़ है, ये खुदा की अता है। ये जिस्म अल्लाह की तरफ से दिया हुआ है, उस पर मर्ज़ी भी उसी अल्लाह की है। खुशियाँ आए तो इंसान वाह वाह कर उठे और मुश्किल आए तो अपनी जान के पीछे पड़ जाए। अल्लाह ने कुरान मजीद में वला तक़्तुलू अनफुसकुम मना किया है, अपनी जान को तुम खुद कत्ल नहीं कर सकते। वला तुल्कू बिअयदीकुम इला तहलुका, अपने आप को जानबूझ के तुम हलाकत में नहीं डाल सकते। किसी को भी हक नहीं है कि वो अपनी जान ले सके। ये जिस्म है, इंसान पर जिस्म के बड़े हकूक़ हैं। सही बुखारी में रवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक आदमी जो रात को बहुत बेदार होके इबादत करता था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना करते हुए फरमाया इन्ना लिजसदिका अलैका हक़्क़न व इन्ना लिअयनिका अलैका हक़्क़न, तेरी आँखों के कुछ हुकूक हैं, अदा करो, उन्हें नींद दो, जिस्म के हक़ है, इन्हें थकाओ मत, इसे आराम और राहत दो। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी से जिस्म चलता है और इंसान का सारा निज़ाम अल्लाह की कुदरत और निज़ाम और उसकी कारीगरी से चलता है, उसकी हिकमत से चलता है, उसके हुक्म से चलता है। इंसान खुद एक सांस भी अपनी नहीं ले सकता। सबसे पहले तो जिन लोगों ने बड़े बड़े दुनिया के अंदर, जैसे पिछले दिनों पे एक बड़ा फेमस अदाकार इंडिया का सुशांत सिंह था, उसने ख़ुदकुशी की है। और इसी तरह आज की अखबारात के अंदर मैंने देखा 3 तकरीबन ख़ुदकुशी के वाक़यात थे। आज 4 मार्च 2021 है। आज की अखबारात आप देखें, मुल्क पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में कमो बेश 3 ख़ुदकुशी के वाक़यात मैंने अपनी आँखों से अखबार में देखा। तो अहबाब गिरामी, मुसलमानों को चाहिए कि वो अल्लाह के अहकामात की पाबंदी करें। आयशा ने जो गुजरात के अंदर, इंडिया के शहर गुजरात के अंदर उसने जो ख़ुदकुशी की है, सबसे पहले तो उसने अपना उज़र पेश किया कि मेरा शोहर मुझसे जहेज़ का मुतालबा करता है, जिस वजह से मैं ये कदम उठा रही हूँ, और मैं वो कर नहीं सकती, मेरे वालिदैन ऐसे कर नहीं सकते। यकीनन इसमें मुआशरा गुनाहगार है। वो जहेज़ जिसका इस्लाम में तसव्वुर कोई नहीं, उसको ख़ुद नाफज किया कुछ अमीरों ने, और गरीबों के गले का फंदा वो बन गया। वो यकीनन मारूफ मुआशरे के अंदर साहिब दानिश लोग कहते हैं कि जहेज़ एक लानत है। इसके नताइज हम जो देख रहे हैं अहबाब गिरामी, एक तो इस पर गौर करने की ज़रूरत है। ये मुआशरती वो नसूर है जिसे हमें मुआशरे से ख़त्म करना चाहिए। ख़वातीन को वरासत दी जाए ताकि उनकी खुद की कुछ चीज़ बने, ना कि जहेज़ के नाम पे कुछ दे के वो मर्द को राज़ी किया जाए, जबकि फिर भी वो राज़ी नहीं होता और अपनी ही घर वाली को इस कदर अज़ियतें देता है कि नौबत जहाँ तक आ जाती है कि वो अपनी ज़िंदगी से तंग आके खुद ही अपनी जान लेने की तैयारी कर लेती है। याद रखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अगर किसी ने ऐसा किया तो आपने इसको इतना बुरा समझा, पहले तो आपने उसका जनाजा पढ़ने की ही नफ़ी फरमा दी कि मैं जनाजा ही नहीं पढ़ूँगा, सल्लु अला साहिबुकुम, तुम जनाजा पढ़ो। दूसरी बात कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अगर ऐसे कोई वाक़यात हुए तो आपने उसकी कोई खुशामद नहीं की, तारीफ़ नहीं की, ना ही आपने उस अमल को सराहा, बल्कि फरमाया उसने गलत किया।
انسان کو کتنی بھی تکالیف آ جائیں، کتنی بھی مصائب آ جائے، مسلمان کو تو کانٹا بھی چبھے تو صحیح مسلم میں روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کانٹا چبھنے کی وجہ سے بھی مسلمان کے گناہ اللہ معاف کرتا ہے، ایک ایک غم کی وجہ سے۔ بلکہ جامع ترمذی میں روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن ہمیشہ آزمائشوں میں رہتا ہے، فی نفسہ و مالہ و ولدہ، اولاد کی وجہ سے، مال کی وجہ سے، کاروبار کی ٹینشن ہے، انسان کو مسائل ہی مسائل رہتے ہیں، کبھی اپنی بیماریاں، بہت انسان کو مسائل رہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مسلمان حتیٰ یلقی اللہ تعالی وما علیہ من خطیہ، آزمائشوں پر صبر کرتا ہے، پورا اترتا ہے، رب کی تقدیر رضا پر خوش رہتا ہے، اللہ سے ملاقات ہوگی تو اللہ اس آزمائشوں کی وجہ سے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور جتنی آزمائشیں انسان کو زیادہ ہوتی ہیں اتنے انسان کے گناہ بھی زیادہ معاف ہوتے ہیں، جنت میں درجات بھی بلند ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، ابتدائے اسلام میں جو مسلمان لوگ ہوئے، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صہیب رومی جیسے اور سلمان فارسی جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انہیں جو مشکلات آئی تھی اس میں انہوں نے کیا کیا تھا؟ نہیں، انہوں نے خودکشی نہیں کی تھی، اپنی جان نہیں لی تھی، اپنے جان کے در پہ نہیں ہو گئے تھے، بلکہ انہوں نے صبر کا دامن تھامے رکھا، کیونکہ انہیں بتایا گیا تھا کہ ان اللہ مع الصابرین، آزمائش پر صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہوتا ہے، اللہ کی معیت ہوتی ہے، اللہ کی خاص مدد ہوتی ہے، ان مع العسر یسرا، انہیں پتہ تھا تنگیوں کے بعد آسانی آنے والی ہیں۔ اللہ رب العزت نے جتنی آزمائشیں تکلیفیں ہوں گی اتنا ہی روز قیامت اجر دینا ہے، اس لیے مسلمان کو اگر کوئی مصیبت تکلیف تنگی آتی ہے تو وہ سمجھے کہ اللہ رب العزت نے مجھے اس پر اجر دینا ہے، اور مجھے اپنی جان کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے، دنیا سے تنگ آ کے، مصائب سے تنگ آ کے انسان کو دنیا چھوڑنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص نے، اس کو جنگ میں زخم لگا تھا، غالباً غزوہ خیبر کے اندر اسے زخم لگا، تو اس نے کیا کیا، اس نے نیزے کو ایسے رکھا اور اوپر اپنے سینے پر نیزہ رکھا اور اوپر اس کے دباؤ دیا، تو وہ نیزہ جو تھا اس کے جسم کے آر پار ہو گیا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ لوگوں نے کہا یہ جنتی انسان ہے، یہ جنگ میں لڑا ہے، نبی کی معیت موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت نے فرمایا حرمت علیہ الجنہ، میں نے جنت اس پر حرام کر دی، کیوں؟ بادرنی عبدی بنفسی، میرے بندے نے اپنی جان کے حوالے سے بہت جلدی کر دی ہے۔ اور یہ بھی حدیث ہے صحیح بخاری مسلم کی کہ جس طرح کوئی انسان خودکشی کرتا ہے قیامت تک وہ اسی طرح کی اذیت کے اندر مبتلا رہے گا، تو انسان کو ایسا قدم کبھی بھی نہیں اٹھانا چاہیے۔ یقیناً انسان اس کی وجہ سے، ایسے قدم کی وجہ سے، ایک تو اپنی جان کو دنیا میں بھی رسوائی والی موت دیتا ہے اور قیامت تک رسوائی اور ذلت اس کا مقدر بن جاتی ہے، اور دوسرا وہ معاشرے کو جو تکلیف دے کے جاتا ہے، وہ جو معاشرے کے اندر اپنے والدین کو، عزیز و اقارب کو جو تکلیف دے کے جاتا ہے وہ کئی گنا زیادہ ہے اس سے کہ جو وہ صبر کر لیتا اور آزمائش پر پورا اترتا۔ اللہ رب العزت بھی راضی ہو جاتے اور اللہ دنیا کے معاملات، مشکلیں بھی آسان کر دیتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سے ذکر و اذکار، وظائف موجود ہیں جن کو انسان کر لے تو اللہ رب العزت انسان کی مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے۔ اگر کوئی تکلیف آئے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھیے، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیے، اور وہ دعا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے وہ دعا انسان پڑھے، انشاءاللہ ساری مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ رب سے دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں آزمائشوں سے، مشکلوں سے محفوظ فرما، اور اللہ اگر کبھی کوئی مصیبت، مشکل، آزمائش آ جائے، بیماری آ جائے تو اللہ ہمیں اس میں صبر کی توفیق نصیب فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔